औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सब वीडियो देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल के प्यारे व्यूअर्स, आज हम तिलावत करेंगे सूरह आराफ के आयत नंबर 28 और 29, यानी कि आयत नंबर 28 एंड 29 इंशाअल्लाह तर्जुमा और तफसीर के साथ तिलावत करेंगे। तो चले शुरू करते हैं आज का सबक। लेकिन शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि अगली वीडियो आपको आसानी से मिलती रहे, और हो सके तो शेयर भी करें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग देखें, आपको भी सवाब मिले और मुझे भी। तो चलिए अब शुरू करते हैं आज का सबक। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़ा, और जब, वा के मीनिंग और, इज़ा के मीनिंग जब, फालू फेल करते हैं, कोई काम करते हैं, फाहिशतन बुरा बेहयाई का, कालू तो कहते हैं, वजदना और पाया हमने, वजदना पाया, ना के मीनिंग हमने, अलैहा आबा आना, अलैहा के मीनिंग ऊपर उसके, अलई ऊपर, हा के मीनिंग उसके, आबा अबा वजदाद ना के मीनिंग हमारे, इधर भी ना के मीनिंग हमारे और इधर भी ना के मीनिंग हमारे। पाया हमने ऊपर इसके अपने अबा वजदाद को या हमारे अबा वजदाद को, वल्लाहु और अल्लाह, अमरना हुक्म दिया हमको, बेहा साथ उसके, और अल्लाह का हुक्म है हमारे लिए या अल्लाह ने हुक्म दिया हमको इसका। कुल कह दो मेरे प्यारे नबी, कुल के मीनिंग तो मतलब मीनिंग है कह दो, लेकिन चूंकि ये कुरान मजीद अल्लाह ताला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल फरमाया है, तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमा रहे हैं, अल्लाह ताला कह रहा है, तो हम इस तरह कहेंगे अदब के साथ, मोहब्बत के साथ कि कह दो मेरे प्यारे नबी, इन्ना इन्नल्लाह बेशक अल्लाह, ला नहीं, या अमरो हुक्म देता, बिल फहशाई साथ बुराई का या साथ बेहयाई का, अतकूलूना क्या तुम कहते हो, अला ऊपर, अलल्लाहि ऊपर अल्लाह के, माँ जो, ला नहीं, तालमू तुम जानते, जो तुम्हें खुद भी मालूम नहीं। क्या तुम वो बोलते हो ऊपर अल्लाह के जो तुम खुद भी नहीं जानते, जो तुम्हें खुद भी नहीं मालूम। अब इस आयत में अल्लाह ताला कहता है, जो अरब के जाहिलियत के जमाने में अरब के लोगों में जो रसूमात, मजहबी रसूमात पाए जाते थे और उसको मंसूब करते थे अल्लाह से, उसके बारे में बताया गया है। और खास तौर पर जब अरब के लोग जो है हज में खाना काबा का तवाफ जो है वो बरहना किया करते थे, नंगे जिस्म किया करते थे, और उसमें मर्द तो मर्द, औरतें भी उससे आगे होती थी। तो वो जो है और वो ये कहते थे कि ये अल्लाह का, ये इस पर हमने अपने बाप दादों को पाया है, यानी ये हमारे बाप दादों से ये रस्म होता चला आया है और इसका हुक्म अल्लाह की तरफ से है। नऊजुबिल्लाह, इस तरह की बातें करते थे, मंसूब करते थे अल्लाह से। हालांकि ये उन्होंने अपने आप से एक रस्म बनाया था और अपने मजहब में चलते चलते वो रस्म जो है उन्होंने मजहबी जो है तौर जो है इख्तियार कर लिया था, और लोगों ने उसको मजहबी जो है मजहब में जो शामिल कर लिया था और कहने लगे थे कि ये अल्लाह का हुक्म है, और उसको बहुत इज्जत और फख्र से किया करते थे कि ये हम अल्लाह के लिए करते हैं। और अल्लाह ताला कहता है कि ए मेरे प्यारे नबी, इनसे कह दो कि अल्लाह ताला बेहयाई का हुक्म नहीं देता, और तुम वो कुछ अल्लाह ताला से मंसूब करते हो जो तुम खुद भी नहीं जानते, यानी तुम्हें मालूम ही नहीं है कि ये अल्लाह का हुक्म है कि नहीं। अब देखो, खुद अल्लाह ताला को अगर अल्लाह का हुक्म होता तो इस कुरान में आ जाता, और इस कुरान से पहले भी किताबें आ चुकी है अल्लाह ताला की, तौरात, जबूर, इंजील, उसमें कहीं इसका जिक्र आ जाता, उसका जिक्र होता। जब उसमें भी हुक्म नहीं है, जिक्र नहीं है, इस किताब में भी जिक्र नहीं है, तो कहां से ये अल्लाह के साथ मंसूब करते हैं, कहां से ये अल्लाह ने हुक्म दिया है। और अल्लाह इस किताब में खुद ये देखो मना फरमा रहा है कि अल्लाह हुक्म नहीं देता बेहयाई का। अल्लाह ताला कहता है हूं डांप कर जिस्मों को
اور پھر جو ہے خانہ کعبہ کا طواف کرو، اسپیشلی عورتوں کے لیے۔ تو یہ اپنے آپ سے رسومات بنا کے اور پھر اللہ سے منسوب کرنا، یہ کہاں کا جو ہے انصاف ہے؟ تو اللہ تعالیٰ اب اگلے آیت میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اللہ کیا حکم دیتا ہے، کل کہہ دو میرے پیارے نبی، امرا حکم دیتا ہے، ربی میرا رب یعنی اللہ، بالقسط ساتھ انصاف کا۔ کہہ دو میرے پیارے نبی میرا رب حکم دیتا ہے انصاف کا، واقیمو اور سیدھے کرو، وجوہکم اپنے منہ کو، عندہ پاس، کل ہر، مسجد سجدے میں، مسجد ودعو ہر سجدے میں، اور پکارو اس کو، ودعو پکارو ہو اس کو، ودعوہ پکارو اس کو، مخلصین خالص ہو کر، مخلص ہو کر، لہو اس کے لیے، لہو الدین اس کے دین کے مخلص ہو کر، اور پکارو اس کو مخلص ہو کر اس کے دین کے، کما جیسے بدأکم ابتدا میں پیدا کیا تم کو، تعودون تو دہرائے گا اس کو، یعنی دوبارہ بھی اٹھائے گا تم کو آخرت میں، دوسری جہان میں، جب ادھر سے موت واقعہ ہو جائے گی تو پھر اگلی جہان میں حساب کتاب کے دن اللہ تعالیٰ دوبارہ اٹھائے گا۔ جب پہلے پیدا کیا، شروع میں ایک دفعہ پیدا کیا تو دوبارہ بھی پیدا کرے گا، وہ دوسرے جہان میں۔ اب اس آیت میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے، اسی آیت کے آگے چلا آ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ بے حیائی کا حکم نہیں دیتا، برائی کا حکم نہیں دیتا، بلکہ اللہ تعالیٰ حکم دیتا ہے، میرا رب حکم دیتا ہے انصاف کا، اور اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ سیدھے کرو اپنے منہ سجدے میں اللہ کے لیے، یعنی خالص اللہ کی عبادت کرو، اللہ کے سوا کسی اور کو جو ہے مت پکارو، اللہ کی عبادت میں کسی اور کو شامل نہ کرو، اللہ کے ساتھ شرک نہ کرو۔ اس لیے کہتا ہے اس آیت میں کہ سیدھے کرو اپنے منہ سجدے میں، سیدھے رخ پر، یعنی اللہ کے ساتھ جو ہے کسی اور کو شامل نہ کرو۔ سیدھا، سیدھے کا مطلب کہ یعنی ایک اللہ کی عبادت کرو، ادھر ادھر نہ پھرو، ادھر ادھر کسی اور کو اس میں شامل نہ کرو۔ جیسے کہ کچھ لوگ زیارتوں پر جاتے ہیں، کوئی جو ہے پیروں کو جو ہے ساتھ جو ہے ان کی باتوں میں آ جاتے ہیں، کوئی جو ہے وہ بتوں کو پوچھتے ہیں، کوئی جو ہے وہ عالموں کو جو ہے ان کے پیچھے پڑ جاتے ہیں، وہ جو کچھ کہتے ہیں تو اس پر بس کہتے ہیں کہ یہی بات ٹھیک ہے۔ تو ادھر ادھر نہ ہو، اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ گمراہ نہ ہو، بھٹکو نہیں، صرف اللہ کی عبادت کرو، سیدھے رکھو اپنے منہ سجدہ میں اللہ کے آگے، اور اسی کے ہو کر مخلص ہو کر اللہ کو پکارو، جو بھی مانگو اللہ ہی سے مانگو، کسی اور سے نہ مانگو، اور اللہ سے بھی مخلص ہو کر مانگو۔ یہ نہ ہو کہ ساری برائی کے کام کرو، نافرمانی اللہ کی کرو، اللہ کے سیدھے راستے پر نہ چلو اور اللہ سے برائی کے لیے دعا کرو، خدا نہ کرے، نعوذ باللہ، یعنی کوئی برائی کے کام کرو اور اس برائی کے لیے اللہ سے دعا کرو کہ اس میں کامیاب ہو جاؤں، یہ کام نہیں، یہ غلط ہے۔ خالص اس کا مطلب یہ ہے، اس مخلصین خالص ہو کر اللہ کے دین میں، کہ یعنی صرف اللہ کے دین میں سیدھے ہو کر، فرما بردار ہو کر اللہ ہی سے نیکی کے لیے دعا کرو، برائی کے لیے نہیں، پکارو اس کو مخلص ہو کر اس کے دین کے۔ اور یہ جو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ جس طرح پہلی بار پیدا کیا تو دوبارہ بھی زندہ کرے گا، جس طرح کہ بہت لوگ کہتے ہیں کہ جب ہڈیاں جو ہے ہو جائیں گی اور بندہ مٹی ہو جائے گا اور پھر کیسے پیدا ہوگا دوبارہ، پھر کیسے زندہ ہوگا؟ تو پہلے پیدا جس طرح اللہ تعالیٰ نے کیا وہ مشکل ہے، کہ یہ مشکل ہے دوبارہ اس کو پیدا کرنا۔ جس طرح پہلی بار پیدا کیا اس طرح دوبارہ پیدا کرنا کوئی بھی مشکل نہیں اللہ تعالیٰ کے لیے، وہ دوبارہ بھی زندہ کرے گا اور کھڑا کرے گا، اور سارا حساب کتاب پھر ہوگا۔ جو زندگی دنیا میں گزاری تھی اس میں جو کچھ کیا تھا اس کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ کیا کیا تھا ادھر، کچھ بھیجا ہے، کچھ نیکیاں بھیجی ہے، جو بھیجنا ہوتا ہے وہ نیکیاں ہوتی ہے اور برائیاں ہوتی ہے، جو برائیاں جس نے بھیجی ہوتی ہے تو وہ تو ادھر پھر خالی ہاتھ ہوتا ہے، جو نیکیاں جس نے بھیجی ہوتی ہے تو وہ جو ہے وہ پھر ادھر کامیاب رہتا ہے اور وہ جنت میں جاتا ہے۔ اللہ ہمیں توفیق دے اپنے نیک بندوں میں شامل ہونے کی۔ اور یہ آج کا سبق ختم ہوتا ہے۔
अल्लाह हमें तौफीक दे कि ये कुरान मजीद का तर्जुमा मुकम्मल करें, इस पर अमल करने की तौफीक दे या अल्लाह, या परवरदिगार, या रब्बुल आलमीन, या मालिक यौमिद्दीन, या अला कुल्ली शैइन कदीर, या गफूर रहीम। या अल्लाह ये तिलावत की है तर्जुमा और तफसीर के साथ, इसके तर्जुमा तफसीर में या जेर ज़बर पेश में या तलफ़ुज़ में कोई गलती हुई हो तो या अल्लाह या परवरदिगार माफ़ कर देना, तू माफ़ करने वाला गफूर रहीम है। या अल्लाह हमें अपने नेक और सालिह लोगों में शामिल कर दे और हमें आफियत वाले मामलात दे, हमारी बीमारियां, तकालीफ, परेशानियां और बुराइयां हमसे दूर कर दे। आमीन सुम्मा आमीन।